अस्सलाम वालेकुम। अभी इमरान शफकत साहब का व्लॉग देखा जी, और बस उसमें सिर्फ एक ही बात मुझे समझ में आई। वो जो शहबाज शरीफ साहब कमोबेश शेर सुनाते हैं कि मटन की हड्डी मुझे बोटियां रगड़ने दे, कुछ इसी तरह गई है। तो वह शबाना रोज ये बात 100% दुरुस्त है। जितने मेरे व्लॉग्स देख लेना आप, उनमें आज से 4 साल पहले से और अभी तक के कि कभी मैंने ये बात कही हो कि शहबाज शरीफ साहब ऑनेस्ट आदमी नहीं है, कोई डाउट नहीं, 100% ऑनेस्ट है। लेकिन ये बिल्कुल जैसे वो जज मोहम्मद बशीर है ना कि जी देखें जी मेरे बच्चे क्या कहते हैं सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं, मेरे घर की हालत देखें और लिहाजा मैं ईमानदार हूँ। बाकी जो पर्चा मुझे पिंडी से आता है ना, वो मैं फैसला नहीं देखता, मैं वो फैसला पढ़ के सुना देता हूँ। ये मतलब पैसा नहीं लेता, तो ये मेरी ईमानदारी की जो इंसान मेराज है। तो बाकी ना इस मुल्क का कख छोड़ा, ना इस मुल्क के मुहब्बे वतनों का कख छोड़ा। बाकी मैं हूँ ईमानदार, मैंने पैसा कभी कुछ नहीं लिया। शायद सेम जो ना शहबाज शरीफ साहब की हालत है। अब मैं अगली बात पर जो ना तफाकी करता हूँ। देखें जिन साहब से भी आपकी मुलाकात हुई, आई डोंट नो, होंगे ताकतवर ही होंगे, और वो ये सुनते हैं कि जनाब बाजवा साहब को, और नहीं, ये बात मैंने हमेशा आपसे इख्तलाफ किया, नहीं एक का नहीं, जिसने माली मुफाद हासिल किया है पिछले इस डॉक्ट्राइन के दौर में, यानी कि डॉक्टर साहब के आने के बाद से टू वर्ड शुरू कर दें, पीछे बाद में जाए, उसके बाद जिसने माली मुफाद हासिल किया ना, सबको रगड़ो। ये कोई तरीक़ाकार नहीं है। 100 200 500 जितने भी लोग हैं उन सबको रगड़ो। नहीं, अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो फिर आप किसी काबिल नहीं है। वो तो पूरी स्टेट है यार, रियासत है, 25 करोड़ अवाम है, उनको देखना होगा। अब मैं आपको ये बताऊं, जो आपको ये गलत पट्टी पढ़ाए होंगे ना इमरान शफकत साहब, या आपको ये बात समझाने की कोशिश कर रहे हैं जी कि पीएमएलएन ने ये बात कही हुई है, मियां नवाज शरीफ ने कही हुई है कि आपका गंद आप डालो। वो एक जलसे में, एक तरंग में, एक लय में मियां नवाज शरीफ ने ये बात कही थी कि इसका जवाब आप दोगे। ये नहीं कहा था कि आप सियासत के अंदर मजीद गंद डालो, ऐसा कुछ भी नहीं है। और इन्होंने एक दिन एक दिन, मेरे दर्जनों व्लॉग्स मौजूद हैं और आप देखें मुसलसल कि इन्होंने एक दिन भी सियासत नहीं छोड़ी। अब ये जो आप बात कर रहे हैं ना, तो कि कल्ला हाफिज क्या करे, तो मुझे सिर्फ एक बात का जवाब दें। जब ये अपना पनामा आया था, पनामा में से अकामा निकाला, इसके अंदर जो 2 अफसरान दिए थे, ठीक है, वो किसने दिए थे? जो 2 ब्रिगेडियर्स थे वो किसने दिए थे? जो इस पाकिस्तान की जो रीढ़ की हड्डी पे जो लात मारी है, ये इस केस से ही मारी है ना, वो किसने दिए थे बताएं? वो कौन सा ऑफिसर था? और उसके बाद फिर डॉक्टर साहब की डॉक्टरी को सारा प्रमाण चढ़ाया, मियां नवाज शरीफ को बाहर निकाला। वो अफसरान किसने दिए थे? उसका चीफ कौन था? ये भी बताएं। तो जब एक ही हिमाम में सारे हों तो फिर वो बाजवा पिछले को बचाता है, पिछला बाजवा को बचाता है, और फिर मुल्क का बेड़ा गर्क इसी तरह से होता है। और कोई नई पॉलिसी नहीं आई है, इसी तरीके से है। मैंने आपको एक मुझे व्लॉग निकाल के दिखाया मेरा, कि मैंने कहा कि 9 मई जो है ना, ये आपस में मिलके हुआ है। यानी कि जो करते धरते थे 5-7 साल की जो डॉक्ट्राइन थी, वो सारा मजलूम बन के खुद बैठ गए। नहीं जी नहीं, हमारी रेड लाइन आ गई, हमारा 9/11 हो गया। जैसा 9/11 वो था फ्रॉड, ऐसे ही 9/11 यहाँ पे क्या हुआ है? यानी कि किस तरह से हो सकता है कि एक बंदा आए, प्रेस कॉन्फ्रेंस करे, जी मैं पार्टी चेंज कर रहा हूं, उसके ऊपर से केस हट जाए। बुजदार पेक के मामले में मैंने, जब वो बुजदार वजीर आला था, तो तब मैंने ये बात कही, रिकॉर्ड पे सारा मौजूद है, बार बार कही कि ये ऐसे निकलेगा जैसे मक्खन में से बाल। क्योंकि ये जब इससे पूछेंगे ना, वो कहेगा मुझे क्या पता, वो तो 8-10 बंदे थे, कभी 2-3 आते थे, कभी वो 2-3 आते थे, कभी वो 3-3 आते थे, मेरे सामने फाइल रखते थे, मुझे कहते थे यहाँ पे साइन कर दो, मैं साइन कर देता था। मुझे क्या पता फाइल के अंदर क्या है। और वो तो हफ्ते में 2-3-4 दफा आते थे, सुबह सुबह आ जाते थे, फिर वो कहते थे बस चाय पियो आप इलायची वाली, जो करना है करो। बाकी तो और कुछ भी नहीं था, मेरी तो जॉब थी यही। और नाम लगाया था जी पीरनी एन से बुजदार एन, पता नहीं उस्मान बुजदार था कि क्या नाम था, एन से बुजदार था और यार छड़ के देखो, मतलब कौम को पहले अकल से मऊफ किया, और स्टिल जो उनसे ना लगे हुए हैं कि यार किसी तरीके से हम बच जाएं और बाकी सारे पकड़े जाएं।
ایسا نہیں ہونا. یہ جس ڈال پہ بیٹھے نا وہ ڈال ہی کاٹے جا رہے ہیں. یہ جس ٹائم میں گرے گی نا تو کسی کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا. وہ ڈال جو ہے نا وہ پاکستان ہے. پاکستان کے جو ایسڈز ہیں نا، اصل ایسڈ جو دفاع کے ایسڈز، ان کے اوپر کیا واردات نہیں ڈالی، کس طریقے سے نہیں ڈالی، کس نے زبان کھول کے بتایا، کتنی پرابلم میں ہے، کوئی کسی کو اندازہ ہے؟ بات ایک شخصیت کی نہیں ہے، بے شمار لوگ ہیں، کبھی کوئی آگے ہو جاتا ہے، کبھی کوئی آگے ہو جاتا ہے، کسی جگہ کوئی کام ہو. آج بتا رہے ہیں جناب وہ میاں نواز شریف کو تو میں تاریخوں کے ساتھ بتا چکا کہ کب منت کی کہ اس ملک کو بچاؤ. اگلا بڑھ گیا، اس نے کہا ٹھیک ہے. اس کے باوجود اس نے تہیہ کیا نا کہ ٹھیک ہے اگر یہ میری سیاست ختم ہوتی ہے کوئی بات نہیں، لیکن میں اللہ کے سامنے سرخرو ہوں. میری پارٹی کی سیاست ختم ہوتی ہے. میں نے ہمیشہ ایک بات کہی، درجنوں بلاگز آپ دیکھیں. میں بہت اس لیے کر رہا ہوں کہ بہت سارے لوگ کرتے ہیں. میری پکڑیں گے تو پھر آپ درجنوں کو یا سینکڑوں کو تو نہیں آپ وہ کر سکتے. کہ اسٹیبلشمنٹ کی ترک کا جو اکا ہے نا اس سیاست کے اندر، وہ شہباز شریف صاحب ہیں. سائیں لوگ ہیں، ان کو کہتے ہیں آپ آگے جو. اور ترک کی جو آپ کہہ لیں اس کے بعد جو بادشاہ ہے، وہ بادشاہ جو اندر زرداری صاحب ہے. اس ٹائم اکا اور بادشاہ ایک کیے ہوئے ہیں کہ بس شیر کو قابو کرنا ہے. زرداری صاحب منہ پہ کہتے ہیں میں شیر کے شکار پہ نکلا ہوں. انہوں نے نواز شریف کو قابو کیا، اور نواز شریف پاکستان کا مستقبل ہے. اس شخص کو ایک ہی ہوتا ہے کہ میں نے پاکستان بچانا، پہلے وہاں رہ کے بچایا. یعنی کہ آپ نے کتنی گھنونی سازش ہے کہ ان کی گھر میں جو انسان کیا کہتے ہیں شہباز میں سے اپنا نواز میں سے شہباز نکال دو، نون میں سے شین نکال دو. کس طریقے سے یہ کہتے رہے؟ اس لیے کہ جن کے ساتھ بیٹھتے تھے وہ ارادہ کرتے تھے، وہ پلاننگ کرتے تھے، وہ ذکر کرتے تھے. پھر یہ جو شیخ رشید صاحب جیسے اور دیگر لوگ ہوتے تھے نا، وہ میم میں سے شین نکلنے والی ہے، شین میں سے میم نکلنے والی ہے، نون میں سے وہ نکلنے والا ہے، یہ اسی لیے کہتے تھے، اس کے لیے سازش کر رہے تھے. یعنی کہ ایک شخص کرتے کرتے اپنے گھر کا تماشا لگوا لے اور پھر بعد میں سب تالیاں ماریں. ایسی سیاست ہوتی ہے. یعنی کہ جن ایجنسیوں کا کام ہوتا ہے پروٹیکٹ کرنا، وہ جڑے کاٹنے پہ لگی ہوئی ہیں. اور کون سی ڈاکٹرائن رکی ہے آپ یہ دیکھیں. اور یہ آگے جو چیز چل رہی ہے، توبہ کرنی چاہیے. تو میری جذباتی گفتگو ہے، کوئی شک نہیں، اس میں خطرہ بہت ہوتا ہے. کیونکہ جن کے مال ہے نا، اصل جو پرابلم بنتی ہے نا، ہر شخص کہتا ہے یار بات ٹھیک کر رہے ہیں، لیکن میں اب اپنے بچوں کا مستقبل تو نہیں تباہ کر سکتا. یہ تو نواز شریف بیوقوف ہے جس نے بچے جناب لنڈن میں رکھے ہوئے ہیں دنیا کے اندر سے، جو ان سے یہ سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن ان لوگوں کو قوم کی پڑی ہے. میں تو ایسا نہیں ہوں. میں تو نعوذ باللہ میں کوئی نبی نہیں ہوں، میں کوئی صحابوں میں سے نہیں ہوں. میں تو ایک عام انسان ہوں، حرام خور ہوں، بغیرت ہوں، میں حلف کی پاسداری نہیں کرتا. میں تو ایک عام انسان ہوں. 5 ٹائم کی نماز بھی تو پڑھتا ہوں، چلو کبھی پڑھتا ہوں کبھی نہیں پڑھتا، لیکن میرے جو کالے کام ہیں ان کی میں سزا تو نہیں بھگتوں گا. میں خود سزا بھگت کے اپنی اولاد کو تو نہیں دوں گا. میں تو ایک عام انسان ہوں، لیکن میں اس سے پیچھے بھی نہیں ہٹوں گا. بات تو یہاں پہ آ جاتی ہے نا، اس کو کہتے ہیں بغیرتی کا کمبل اوڑھنا. سب اوڑھ کے اور فخر سے بیٹھے ہوئے، شرمندہ بھی نہیں ہوتے، اس معراج پر سب کچھ جانتے ہوئے آنکھیں بند کی ہوئی. بتائیں نا کون ہے یہ، کون ہے اس ڈاکٹرائن میں، کس نے مالی فائدہ اٹھایا وہ جرمدار ہے. یعنی کہ یہ مالی فائدہ ہوتا ہے کہ آپ 8 کروڑ کا پلاٹ 8 لاکھ روپے میں لے لیں، وہ بھی 6 سال کی قسطوں پہ. چلو قسطوں کی بات نکال لیں تو یہ مالی فائدہ نہیں ہوتا تو اور کیا ہوتا؟ دوسرے دن اس کو بیچ دیں. کون ہے، کس کے کتنے پلاٹ ہیں، سب بتائیں. جب میں بھرتی ہوا تھا، کمیشن لیا تھا، تب میرے یہ صورتحال تھی. آج میرے یہاں اور اس درجہ سے بڑی ہے، پتہ لگ جائے گا سب کچھ. یعنی کہ انکم میں 8 لاکھ روپے، 7 لاکھ روپے، 4 لاکھ روپے، بچوں کے تعلیم کے اخراجات ہیں 30 لاکھ روپے، 50 لاکھ روپے مہینے کے. تو پھر پتہ لگ جاتا ہے نا سب کو. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.